बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारे मुआशरे में अक्सर नौजवान ऐसे हैं जो कि मूंछें बढ़ाने का शौक रखते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि मूंछें बढ़ाने के क्या नुकसानात हैं। इसलिए आज की वीडियो में हम आपको मूंछें बढ़ाने के बारे में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फरमान के साथ साथ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम भी बताएंगे, जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना हो। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस बारे में मालूमात के समुंदर में ले जाया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें, ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। रिवायात के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गरामी है, तुम मुशरकीन के खिलाफ करो, दाढ़ी छोड़ दो और मूंछें कुतरवाओ। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब हज या उम्रा करते तो अपनी दाढ़ी हाथ से पकड़ लेते और मुट्ठी से जो बाल ज्यादा होते उन्हें कुतरवा देते। इसी तरह से हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा, हमारे लिए मूंछें कुतरने, नाखून तराशने, बगल के बाल उखाड़ने और ज़ेरे नाफ बाल मूंढने के लिए वक्त मुकर्रर कर दिया गया कि हम उनको 40 दिन से ज्यादा ना छोड़ें। और हजरत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मूंछें अच्छी तरह तराशने और दाढ़ी बढ़ाने का हुक्म दिया। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से एक रिवायत यूं मनकूल है कि उन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 10 चीजें इंसानी फितरत में से हैं, मूंछें कुतरना, दाढ़ी बढ़ाना, मिसवाक करना, नाक में पानी खींचना, नाखून तराशना, उंगलियों के जोड़ों को धोना, बगल के बाल उखाड़ना, ज़ेरे नाफ बाल मूंढना, पानी से इस्तंजा करना। जिक्रिया ने कहा कि मसाब ने बताया, 10वीं चीज मैं भूल गया हूं, लेकिन वो कुल्ली करना हो सकता है। दोस्तों, रिवायात से मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के लिए मुद्दत मुतय्यन फरमा दी है कि हर 40 दिन के अंदर नाखून काट लें, मूंछें कुतरवा लें और नाफ से नीचे के बाल मूंढ लें। दोस्तों, बात हो रही है मूंछें बड़ी करने की, जिसके बारे में हमने आपको प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद रिवायात बतलाई हैं, जिनसे ये वाज़िया होता है कि इस्लाम में मूंछें रखने की ममानियत है और मूंछों को कुतरवाने का हुक्म है, जबकि दाढ़ी रखने का हुक्म है। लेकिन अगर आज के दौर का जायजा लिया जाए तो आज का मुसलमान इसके बरक्स चल रहा है। उसने दाढ़ी को मूंढना शुरू कर दिया है, जबकि मूंछें बढ़ाने को फख्र समझता है। याद रहे कि यह अमर इस्लामी तालीमात के बिल्कुल बरक्स है। अक्सर लोग इस हवाले से हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दलील पेश करते हैं कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मूंछें रखी हैं। तो दोस्तों, याद रहे कि इस बारे में फिक़ह का बयान है कि मूंछें काटने में सुन्नत यह है कि उनको इस तरह काटा जाए कि होंठों के ऊपर की सुर्खी नजर आने लगे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मूंछें बड़ी बड़ी नहीं रखते थे, बल्कि उनकी मूंछें भी सुन्नत के मुताबिक छोटी हुआ करती थीं। अलबत्ता उनके बारे में मनकूल है कि वो मूंछों के दोनों किनारों के बाल नहीं तराशते थे। वाज़िया रहे कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये अमल जमी सहाबा का अमल ना था। इसी वजह से उनकी ये खसूसियत बयान की जाती है, इसलिए बाल के उस हिस्से को भी तराश लेना बेहतर है। बाकी अगर कोई इसको तर्क कर दे तो गुंजाइश है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अमल से साबित है। दोस्तों, मालूम हुआ कि मूंछों को इतना तराशना जरूरी है कि होंठ का ऊपर का सुर्ख किनारा नजर आए, और इस बात की ममानियत मिलती है कि मूंछों के बालों को इतना ना बढ़ाया जाए कि मूंछों के बाल खाने पीने की अशिया के साथ लगें। दोस्तों, जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ कि मूंछ के बाल काटना और नाखून तराशना वगैरह ये चीजें अमूरे फितरत में से हैं। इन्हें बढ़ाना शरीयत में पसंदीदा नहीं है। मूंछों का इतना बड़ा होना कि वो खाने पीने की अशिया में लग रही हों, शरीयन दुरुस्त नहीं है, और इतनी बड़ी मूंछें रखना शरीयन गुनाह है। चनाचे हदीस में आता है, तर्जुमा,
حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص مونچھیں نہیں تراشتا وہ ہم میں سے نہیں۔ دوستو یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول مونچھیں خوب کترنے کا تھا، اس لیے مونچھیں اچھی طرح کتروانا سنت ہے۔ البتہ اگر مونچھیں بڑی ہونے کی وجہ سے کھانے یا پینے کی چیز میں لگ جائیں تو اس سے وہ کھانے یا پینے کی چیز مکروہ نہیں ہوتی، لیکن ایک مسلمان کو اپنے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء کرتے ہوئے داڑھی بڑھانی چاہیے اور مونچھیں کتروانی چاہیے۔ ہاں البتہ مونچھوں کو اتنا بڑا کرنا کہ مونچھوں کے بال کھانے کی یا پینے کی چیز کے ساتھ ٹکرانے لگیں، اس حوالے سے آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حکایت سناتے ہیں کہ جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے نقصانات کا ذکر فرمایا ہے۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار ایک شخص کو دیکھا کہ اس کی مونچھوں کے بال پانی میں لگ رہے تھے، یعنی جب وہ پانی پیتا تھا تو اس کی مونچھوں کے بال پانی میں لگتے تھے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو تنبیہ فرمائی کہ یاد رکھو، یہ تمہاری مونچھوں کے بال جو کھانے یا پینے کی چیزوں کے ساتھ لگتے ہیں، ان کی وجہ سے تمہارے اوپر پریشانیاں اور بیماریاں آتی ہیں، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے کہ تم مونچھوں کو تراشو اور داڑھی کو بڑھاؤ۔ اس لیے چاہیے کہ مونچھوں کو لازمی تراشو تاکہ ان کی وجہ سے پریشانیوں اور بیماریوں سے بچے رہو۔ دوستو معلوم ہوا کہ بڑی مونچھیں رکھنے سے کھانے پینے کی اشیاء صاف نہیں رہتی۔ ان بالوں کے ساتھ کھانے پینے کی چیزوں میں مختلف جراثیموں کے شامل ہونے کا احتمال ہے، جیسا کہ ایک مولانا صاحب کا قول بھی ہے کہ جن کے ناخن بڑے اور مونچھیں بڑی ہوتی ہیں وہ کھانے پینے کی ہر چیز کو گندا کر کے کھاتے پیتے ہیں، جس سے نہ صرف دوسروں کو کراہت معلوم ہوتی ہے بلکہ خود ان کو طبی طور پر نقصان پہنچتا ہے۔ یورپ میں ناخن بڑھانا اور ان کو ریت ریت کر صاف کرنا اور اسی طرح بعض لوگوں میں بڑی بڑی مونچھیں رکھنا حسن سمجھا جاتا ہے، مگر یہ دونوں باتیں صریحاً خلاف فطرت ہیں اور کھانے پینے کی گندگی کا باعث ہیں۔ دوستو بڑی مونچھیں رکھنا آداب کے بھی خلاف ہے۔ جو مونچھیں کھانے پینے میں لگتی ہیں یقیناً وہ سنت کے بھی خلاف ہیں، لیکن کھانے یا پینے کا حرام ہونا ثابت نہیں، جیسا کہ ہمارے معاشرے میں اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جس کھانے کے ساتھ مونچھیں ٹکرائیں وہ حرام یا مکروہ ہو جاتا ہے، تو ایسی بات شریعت سے ثابت نہیں۔ دوستو آج ہم فطرتی آداب سے کتنے دور ہو گئے ہیں۔ مونچھیں باریک ترشوانے کا حکم تھا لیکن ہم نے بڑی بڑی مونچھیں رکھ لیں۔ ناخن کٹوانے کا حکم ملا تو یورپ کے اتباع میں انہیں بڑھانا اور ریت ریت کر صاف کرنا شروع کر دیا، بلکہ اب تو مونچھوں کے بڑھانے کا فیشن کم ہو چکا ہے اور اس کی بجائے داڑھی منڈوانے کے ساتھ ساتھ مونچھیں منڈوانے کا فیشن چل پڑا ہے، جسے کلین شیو کہا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ یہ تمام باتیں اسلامی شعار کے خلاف ہیں اور اس شعار کے مخالف ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے مقرر کیا تھا۔ دوستو یہاں پر آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کا ایک واقعہ سناتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے داڑھی منڈوانے اور مونچھیں بڑھانے والوں کے حق میں کیا ارشاد فرمایا۔ کہتے ہیں کہ شاہ ایران کسریٰ کے حکم سے 2 ایلچی مدینہ منورہ آئے۔ دونوں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اس حالت میں آئے کہ ان کی داڑھیاں مونڈھی ہوئی تھیں اور مونچھیں بڑھائی ہوئی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں کی طرف دیکھنا پسند نہ فرمایا، پھر فرمایا تم دونوں کے لیے ویل ہو۔ ویل جہنم کی ایک وادی کا نام ہے، اور پوچھا تمہیں کس نے اس کا حکم دیا ہے؟ دونوں نے جواب دیا کہ ہمارے رب یعنی کسریٰ نے اس کا حکم دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لیکن میرے رب نے تو مجھے اپنی داڑھی کو چھوڑنے کا اور مونچھوں کو کاٹنے کا حکم دیا ہے۔ اسی طرح امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی البدایہ و نہایہ میں ہجرت کے 6 سال کے واقعات اور امام ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی المصنف میں صحیح اسناد سے نقل فرمایا ہے کہ مجوس کا ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا۔ اس کی داڑھی مونڈھی ہوئی تھی اور مونچھیں بڑھائی ہوئی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پوچھا یہ کیا ہے؟
उसने कहा, यही हमारा दीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन हमारे दीन में ये हुक्म है कि हम अपनी मूछें कम करें और दाढ़ी बढ़ाएं। दोस्तों, मालूम हुआ कि दाढ़ी मुंडवाना और मूछें बढ़ाना दोनों इस्लामी तालीमात के मुनाफी हैं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट में अपनी राय दें। फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया ऐप्स पर इस वीडियो को सदका जारिया की नीयत से शेयर करें। दोस्तों, हमारे यहाँ खसूसी दुआ का एहतमाम भी किया जाता है। इस दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा।